अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। मैं हूं मसूद रज़ा। ईरान ने इसराइल और अमेरिका दोनों को धूल चटा दी है और दोनों ही ईरान में फ़ौजी कार्रवाई के नतीजे में अपने मकासद हासिल करने में नाकाम रहे हैं। 13 जून को जब इसराइल ने ईरान की न्यूक्लियर साइट्स पर फ़िज़ाई हमले किए तो इसराइल का मकसद ईरान के न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम को बर्बाद करना और ईरान में फ़ौजी कार्रवाई के नतीजे में आयतुल्लाह अली ख़ामनाई की रजीम को फारिग करना था, यानी इनक़िलाब ईरान का ख़ात्मा करना था। दोनों की जानिब से एक दूसरे पर भरपूर हमले किए गए। 12 दिन तक जारी रहने वाली इस जंग ने इसराइल और अमेरिका को बेबस कर दिया और 24 जून की रात इसराइली वज़ीर आज़म ने अमरीकी सदर से मिन्नत समाजत की कि खुदा के लिए सीज़ फायर करवा दो वरना ईरान हमारा हशर नशर कर देगा। ये पूरी कहानी बरतानवी नशरियाती इदारे BBC ने अनफोल्ड की है और BBC के मुताबिक ये इक़दाम उस वक्त सामने आया जब ईरान की जानिब से कतर में वाक़ अमरीकी फ़ौजी अड्डे पर मिसाइल हमले के बाद खित्ते में तनाव ख़तरनाक हद तक बढ़ गया था। इसराइल को ईरान के मुमकिना जवाबी हमले का शदीद खौफ था, जिसके बाइस उसने वाशिंगटन से फौरी मदाखलत की दरख्वास्त की, जिसके बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फौरी तौर पर कतरी वज़ीर आज़म से रब्ता किया और ईरान को जंगबंदी पर रज़ामंद करने की दरख्वास्त की। कतरी क़यादत ने अहम सिफारती किरदार अदा करते हुए ईरानी हुक्काम से बातचीत की और चंद घंटों के अंदर तेहरान ने अमरीकी तजवीज़ पर जंगबंदी की उसूली मंजूरी दे दी। मगर इसराइल का दावा तो ये था कि हम 2 हफ्तों में ईरानी न्यूक्लियर और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को तबाह करके अपना मिशन या अपना ऑपरेशन मुकम्मल कर लेंगे। मगर जंगबंदी के ऐलान के 2.5 घंटे बाद ही इसराइल के दावे के मुताबिक ईरान ने इसराइल पर एक बड़ा मिसाइल हमला किया, जिसमें कई इमारतों को नुकसान पहुंचा, 4 अफराद हलाक हुए, बहुत से ज़ख्मी हुए और कई मलबे तले दब गए। यानी इसराइली दावे के मुताबिक जंगबंदी के बाद भी ईरान ने साबित किया कि वो जब चाहे मिसाइल इसराइल पर बरसा सकता है। इसी तरह अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 18 जून 2025 को ईरान से गैर मशरूत सरेंडर का मुतालबा किया था। उन्होंने सोशल मीडिया पर जारी एक बयान में कहा था कि हमारे सब्र का पैमाना लबरेज होने से पहले ईरान सरेंडर कर दे। इस बयान में ट्रंप ने यह भी कहा कि अमरीकी फ़ौज के पास ईरान के आसमानों का मुकम्मल कंट्रोल है और वो ईरानी सुप्रीम लीडर के ठिकाने से आगाह हैं, लेकिन अभी उन्हें निशाना नहीं बनाना चाहते। इस तरह के जारहाना बयान को ईरान ने रद्द किया था और अमेरिका ने अपनी भरपूर क़ुव्वत के साथ ईरान के 3 न्यूक्लियर प्लांट्स पर ऐसा हमला किया था जो दुनिया का कोई दूसरा मुल्क नहीं कर सकता था। जिसके बाद अमरीकी सदर का दावा तो यह है कि उन्होंने ईरान के ये तीनों न्यूक्लियर प्लांट्स तबाह कर दिए, मगर ईरान ने इस दावे को झूठा कहा। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी ने यानी IAEA ने अमरीकी दावे को गलत कहा, झूठा कहा और बताया कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम इंटैक्ट है। सब कुछ छोड़ें, अमरीकी टीवी CNN कह रहा है कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम इंटैक्ट है और डोनाल्ड ट्रंप अपने ही नीम सरकारी मीडिया को झूठा कह रहे हैं। अब ट्रंप के जिस दावे को उनके घर में तस्लीम नहीं किया जा रहा, हम 7 समंदर पार उसे कैसे तस्लीम करें। सिर्फ 6 दिन पहले जो डोनाल्ड ट्रंप ईरान को संगीन नताइज की धमकियां दे रहे थे, 6 दिन बाद सीज़ फायर के लिए ढेर हो चुके थे, क्योंकि ईरान पूरी क़ुव्वत से हमला करने के बाद भी न सिर्फ ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम तबाह हुआ, वो तबाह कर सके, बल्कि वो तो इंटैक्ट है, बल्कि ईरान के पास 400 किलोग्राम इनरिच यूरेनियम भी मौजूद है, जिससे अगर ईरान चाहे तो 10 न्यूक्लियर बम बना सकता है। अब अमरीकी सदर अपनी धमकी आमेज बयान के 6 दिन बाद ईरान को नहीं बल्कि अपने लाडले इसराइल को आज बुरा भला कहते हुए सुने गए हैं। इस जंग का खात्मा ईरान में रिजीम चेंज पर तो नहीं हुआ, मगर आज इसराइली मीडिया नेतन्याहू को इसराइल के लिए ईरान से बड़ा खतरा करार दे रहा है। यानी ईरान के गाइडेड मिसाइलों ने नेतन्याहू को अनगाइडेड, हिकमत अमली से खाली और हर रोज़ अपने अहदाफ बदलने वाला इसराइली वज़ीर आज़म बना दिया है। और इसराइली कह रहे हैं कि इसराइल खुद नहीं जानता कि नेतन्याहू की क़यादत में इसराइल की डायरेक्शन क्या है। इस सीज़फायर ने ईरान को मजबूत, इसराइल को कमज़ोर किया है और रजीम चेंज ईरान में तो नहीं हुई, मगर शायद इसराइल में अनकरीब नज़र आएगी। ये वही नेतन्याहू हैं जो ईरान ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को भी
तबाह करने के ख्वाब देखते थे, बिल्कुल मोदी की तरह। मगर ईरान और पाकिस्तान ने इसराइल और इंडिया को एक के बाद एक शिकस्त देकर दुश्मन के अज़ाइम खाक में मिला दिए हैं, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी दुनिया में एक एतमाद और यकीन की नई शमअ को रोशन कर दिया है। ये बड़ी ज़बरदस्त तब्दीली है इस पूरे खित्ते में, और इस्लामी दुनिया के लिए ये अच्छी बात है कि कहीं तो हरारत नज़र आई, पहले पाकिस्तान और अब ईरान ने साबित किया है कि इस्लामी दुनिया इतनी भी बेबस नहीं है जितनी उसे समझा जाता था। हमारे साथ मौजूद हैं एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद अख्तर साहब। सर बहुत शुक्रिया आपका। सर ये तो अब हम कह सकते हैं ना कि अगर एक फरीक, चाहे नुकसान उसने कितना भी किया हो, इसराइल और अमेरिका ने मिलकर जो टारगेट्स तय किए थे कि ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को तबाह कर देना है, उसकी मिसाइल टेक्नोलॉजी को तबाह कर देना है और आगे बढ़कर ईरान में रिजीम चेंज करनी है, ये तीनों मकासद हासिल नहीं हो सके, तो अब नुकसान कितना भी हुआ हो, जंग तो वो नहीं जीत सके ना, बल्कि उनकी तो शिकस्त हुई क्योंकि उनके मकासद हासिल ही नहीं हो सके। जी बिल्कुल, मतलब अभी आमिर साहब ने बड़ा डिटेल में ये सारा एक्सप्लेन किया गया। अब ज़रूरी चीज़ ये है कि मतलब कि अब दुनिया ये देखेगी कि अब बात कहाँ से स्टार्ट होगी। देखिए जब ये जंग स्टार्ट हुई थी तो लोगों के जहन में गज़ा का इमेज था। अब जब नेक्स्ट टाइम कभी होगी तो क्या इमेज होगा? इमेज होगा मोसाद की जो बिल्डिंग तबाह हुई थी, जो हैफा की रिफाइनरी तबाह हुई थी, जो ग्रिड स्टेशंस थे, जो इजरायली शेल्टर्स के अंदर थे, जो इजराइल की फ़्लाइट्स बंद कर दी थी कि लोग निकल ना सकें, जो इनका ग्रिड स्टेशन की तबाही हुई थी, इनके एयर बेसिस। अब ये वो स्टार्टिंग पॉइंट होगा जहाँ से अगली जंग स्टार्ट होगी। बैठ के भाग सोचें कि ये हाँ, सो दिस इज़ द डैमेजिंग इमेज है जिस पे अब नेक्स्ट जंग स्टार्ट होगी। इजराइल ने तो कर लिया जो उसने करना था, 2 साल से वो कर रहा है, उसने तो अपने सारे कार्ड्स दिखा दिए, उसकी स्लीव में जो कुछ भी था उसने वो दिखा दिया। अब जो बाकी दुनिया है जो इसकी वजह से जिन्होंने सफ़र किया था, अब दिस इज़ द टाइम कि अब वो तैयारियां करेंगे अपनी। अब खित्ते के ममालिक शायद बैलिस्टिक मिसाइल्स को देखेंगे, शायद कुछ लोग न्यूक्लियर की ऑप्शंस की तरफ जाएंगे। अब कमांड एंड कंट्रोल स्ट्रक्चर्स, अब बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस, अब किस तरह जो इनकी अपनी फ्रीडम फाइटिंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो रीऑर्गेनाइज होंगी। पहले तो उनको हार्म कर दिया मोसाद ने इन्फिल्ट्रेट करके, या जो भी इन्होंने स्टेप्स लिए थे उनको डिस्ट्रॉय करने के। नाउ दिस इज़ देयर टाइम, और वाई नॉट। ये हम जब सूरज एक बार कहते हैं कि तो ग़रूब होता है तो फिर वो तुलू भी होता है, तो अब इनका टाइम ख़त्म हो गया है और अब कोई और एक टाइम है जो स्टार्ट होने वाला है। और देखें बड़ी तकलीफ़ देह हकीकत है कि पिछले 40 साल से एक वाहिद मुल्क था जो फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ उठाता था, जिसने डिप्लोमेटिक आइसोलेशन ली, जिसके ऊपर सैंक्शंस लगीं, जिसने हर तरह की तकलीफ़ें उठाईं, जिसकी लीडरशिप को असैसिनेट किया गया, बार बार किया गया। तो ये सब सिर्फ एक मुल्क ने किया, और ये नहीं कि मतलब ईरान अब जीत गया है तो हम ये बात कर रहे हैं। ईरान ने ये बात मुसलसल वो कह रहा था। अब मैं इसके बहुत सारे मौके मैं आपको 2-3 याद कराता हूँ कि 2000 में जो एक हो रही थी कल्चरल डायलॉग तेहरान में, तो उसमें खातमाई साहब ने कहा था कि अपने जो हमारे डिफरेंसेस हैं, जो हमारे नेशनल एम्बिशंस हैं, इसको छोड़ के एक हो जाते हैं ज़ायनिज़्म के ख़िलाफ़। ये और 1 साल पहले ईरान ने जब मुख्तलिफ कल्चरल सेंटर बनाए थे तो उनकी जो प्रेस रिलीज़ थी जो फॉरेन ऑफिस की निकली थी, उसमें उन्होंने बड़ा एक्सप्लिसिटली कहा था कि लेट्स फॉरगेट आवर सेक्रेटेरियन डिफरेंसेस, गल्फ़ के जितने हैं, और हम एक हो जाते हैं ताकि हम डिप्लोमेटिक प्रेशर डालें। यही मैसेज 1 साल पहले उन्होंने कोलालमपुर में दिया था। इसके बाद 20 ऐसे मौके आए जब ईरान ने ये दरख्वास्त की कि अपने डिफरेंसेस, उनको भी मालूम था कि डिफरेंसेस हैं कि इनको ख़त्म करें एंड लेट्स एक हम मुतहदा महाज बनाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से वो बन नहीं सका। लेकिन उसके बावजूद आज इन्होंने ये साबित कर दिया कि जी आप कुछ कहना सर, ये भी तो हुआ ना कि बड़ा जो है वो तनकीद की जाती थी कि ईरान के सुप्रीम लीडर ने 2003 में एक फतवा दिया कि हम न्यूक्लियर बम नहीं बनाएंगे, और वो फतवा अब उनके गले पड़ गया। उन्होंने कहा कि जी जंग में
کسی معصوم کو مارنا، کسی عورت کو، کسی بچے کو، کسی بیمار کو، کسی بزرگ کو، ایون کہ مسلمان تو جنگ میں درختوں کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے، تو نیوکلیر بم رکھنا ٹھیک نہیں ہے، یہ ان کا نظریہ، اور اس پر وہ چلے. اور اس پر چلتے ہوئے بھی انہوں نے جو جواب دیا ہے اسرائیل اور امریکہ جیسی طاقت کو، وہ تاریخ میں لکھا جانے والا ہے. اور اس کے باوجود ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تو ابھی اپنا 5% طاقت جو ہے وہ شو کی ہے. کیا واقعی ایسا ہے کہ ایران نے ابھی تک 5% طاقت شو کی ہے؟ اور کیا کچھ ہو سکتا ہے ایران کے پاس؟ نیوکلیر تو نہیں ہوگا، اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ کہنا تو ابھی بہت مشکل ہے کہ انہوں نے 5% استعمال کی ہے یا 10% استعمال کی ہے، لیکن بہرحال جو ایک کنزرویٹیو ایسٹیمیٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس شارٹ رینج جو ہیں وہ 15 سے 20 ہزار ہیں، اور جو میڈیم رینج ہے وہ 3 سے 4 ہزار ہیں. تو اگر ہم اس ایسٹیمیٹس پہ بھی جاتے ہیں تو واقعی ابھی صرف 10% استعمال ہوا تھا. اور یاد رکھیں کہ انہوں نے جو ان کے کلسٹر میزائلز تھے، یعنی کہ جو ایک میزائل فائر ہوتا ہے اور اس میں سے کئی نکلتے ہیں، وہ صرف ایک دن استعمال کیے تھے اور انہوں نے تباہی مچا دی تھی. اور ایسٹیمیٹس کہتے ہیں کہ شاید 1000 ان کے پاس اس طرح کا ہے. تو اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں. اور آپ کے خیال میں اگر اسرائیل نے یہ پیس کی درخواست کی تو اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ یہی تھی کہ وہ ایک انیویٹیبل ڈسٹرکشن دیکھ رہا تھا. انفیکٹ دونوں ہی دیکھ رہے تھے کہ یہ ایک ایسی اسکلیشن ہو جائے گی جو ان کنٹرولڈ ہو جائے گی. لیکن میں آپ کو ایک اور چھوٹی سی ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہی میں خامنہئی صاحب کا ایک پیغام ہے جو اسلامک ورلڈ کے لیے جو میں آج دیکھ رہا تھا، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں یہ ہم مسلمانوں کے لیے کے ساتھ اس لیے ہو رہا ہے کہ ہم قرآن سے دور چلے گئے ہیں، اور قرآن سے دور جانے کی وجہ سے ہمارے اندر ڈفرینسز آ گئے ہیں. عرب و عجم کا فرق آ گیا ہے، شیعہ سنی کا فرق آ گیا ہے. اور اس سے جو میسج تھا قرآن کا کہ آپ دوستوں کے ساتھ نرمی اور دشمنوں کے ساتھ سختی برتیں، ہم اپوزٹ چلے گئے ہیں. یعنی کہ ہم نے دشمنوں کے ساتھ دوستی کر لی ہے، اور اپنے جو دوست ہیں ان کے ساتھ ہم نے دشمنی کر لی ہے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ ہم دشمن کے غلبے آ گئے. دیکھیں کتنی ٹھیک بات ہے. اگر آپ اس ریجن کو دیکھیں تو یہ پرفیکٹلی اپلائی کرتی ہے کہ یہی وجہ ہے کہ جب ایران جو تھا وہ ان کے خلاف یہ ساری ایک بریک لینا ہے مجھے. آپ بہت امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں، لیکن ایک بریک مجھے لینا ہوگا. بریک کے بعد گفتگو کو یہیں سے آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک. اسرائیل کے ساتھ کچھ اسی طرح کا ہوا ہے جس طرح محلے کا کوئی غنڈہ، کوئی بدماش شریفوں کے ہاتھوں پٹائی کھاتا ہے اور پھر اس کی درگت بنتی ہے اور اس کا جو بھرم ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. اس نے امریکہ کو بلایا تو صاحب بہادر بھی کچھ ٹھک ٹھک کرنے کے بعد انہوں نے بھی پتلی گلی پکڑی، انہوں نے بھی بھاگنا فرار سمجھا. انہوں نے دیکھ لیا کہ اگر یہ میرے گلے پڑ گیا تو میرا بھی بڑا نقصان ہو جائے گا. تو اس طرح ایک طاقت کا جو مظاہرہ کیا ہے ایران نے، وہ مسلم دنیا اور اس ریجن کے لیے کچھ حوصلہ افزا ہے. اور اسرائیل جو اس وقت فلسطین میں کر رہا ہے، کیا یہ اس جنگ میں اسرائیل کی طرف سے سیز فائر کی درخواست کرنا، امریکہ کا پیچھے ہٹنا، اپنے موقف کو چھوڑ دینا اور ایک شکست خوردہ حالت میں واپس جانا، کیا اس سے فلسطین کے مظلوم عوام کا اب کچھ بھلا ہو سکتا ہے؟ کیا اسلامی ممالک مزید ہمت پکڑیں گے اور وہ اسرائیل جو اقوام متحدہ کی نہیں مانتا، وہ کسی کی نہیں مانتا، اس کو اب قائل کرنا ہوگا، طاقت دکھانی ہوگی اسے، اور فلسطین کے مظلوموں کی مدد کرنی ہوگی؟ کیا اس کی راہ ہموار ہو گئی؟ بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بہت شکریہ ہمیں آپ نے وقت دیا. کیا اب جو صورتحال ہے اس میں اسلامی دنیا اس قابل ہو سکے گی کہ فلسطین کے مظلوموں کی بھی کچھ مدد ہو سکے؟ جی تھینک یو ویری مچ. آئی تھنک انوائرمنٹ تو بن گئی ہے. دیکھیں اس سے پہلے جو ہے ڈیفینیٹلی اسرائیل کا بھی ایک اورا کھڑا کیا گیا تھا، اور میں یہ کہوں گا کہ یہ ڈنٹ ہونا شروع تھا جب حماس نے اس پہ اٹیک کیا تھا اکتوبر 2 سال پہلے، اور پھر جو ہے سسٹینڈ آپ کہنے ایک لڑائی چلی. باقی جو ہے آئی تھنک جو انہوں نے کیا ہے، بیکاز 2 گروپس ہیں، ایک تو نیو کونز ہیں جو مینلی امریکہ میں، دین دے ہیو ٹرانس اٹلانٹک، آپ کہنے ان کی پریزنس ہے G7 میں، بیکاز یہ بڑے بھولے بن جاتے ہیں، دے آر پارٹ آف دا سیم قبال. اینڈ دین آر زائنسٹ جو ود ان امریکہ بھی ہیں، اینڈ دین یورپ میں، اور پھر اسرائیل کو رول کر رہے. اور بیسیکلی ان کا اگر آپ کمبینیشن دیکھیں تو یہ نیو کون زائنسٹ کا ایجنڈا ہے، اور پچھلے 3 دہائیوں سے یہ چل رہا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ نارتھ افریقہ اور مینا ریجنس کا، مڈل ایسٹ نارتھ افریقہ میں بہت زیادہ انہوں نے ڈسٹیبلائزیشن کی، ہول سے ڈسٹرکشن کی ہے ممالک کی.
اور رجیم چینج ہی کا نام لیا جاتا ہے کسی نہ کسی آئی تھنک اس میں ریپ اپ کر کے اس نیریٹو کو. لیبیا میں کون سی جمہوریت آ گئی؟ تو ایک تو یہ ایجنڈا تھا کہ بیکاز آئی تھنک جو ریزسٹنس آ رہی تھی وہ مینلی 3 ممالک تھے. ایک ٹرکی ہے ڈسپائٹ کو نیٹو کا ممبر ہے لیکن یہ انڈیپینڈنٹ پالیسی ہے ریجن میں. دین یو ہیو ایران جو آئی وڈ سے ایکس آف ریزسٹنس کا پلر ہے. اینڈ دین از پاکستان آلسو بیکاز یہاں پہ جو 2 فاشسٹ پولز ہیں ان کے درمیان میں یہ ایریا بنتا ہے, ایک طرف اسرائیل ہے اور ایک طرف انڈیا ہے. اور پاکستان کو بھی آپ نے آئی تھنک سے کا ٹیسٹ کیا گیا اور اس میں اگین ایجنڈا میرے حساب میں بالکل رجیم چینج کا ہی تھا. لیکن اللہ نے کیا ہے کہ دونوں آئی تھنک آپ کہہ لیں جو لڑائیاں ہوئی ہیں اس میں ٹوٹل ریورس نتائج آئے ہیں. جو وہ چاہتے تھے اس سے اتنا آئی وڈ سے ریورس کیا لگا کہ ابھی ود ان اسرائیل وہاں پہ ایک ان کے پروفیسر ہیں ڈاکٹر ایفشلون لتزر, ان کو ضرور سنیں, ان کی چھوٹا کلپ ہی چل رہا ہے. انہوں نے وارننگ پہلے دی تھی لڑائی سے پہلے کہ اسرائیل از ایٹ دا ورسٹ آئی وڈ سے اسٹیج آف ہسٹری اینڈ اسرائیلی پیپل جو جوز ہیں دے آر دا ورسٹ پلیس آف آفٹر ہولوکاسٹ کو ہماری سب سے بری حالت ہے. وی آر ڈومڈ اگر یہ ہم اس طرح چلتے رہے اینڈ دے آر ٹاکنگ آف پیس ود پیلسٹائن. تو بیسک ہی سیڈ کہ یہ جو گینگ ہے کرمنل گینگ سے جان کھڑا ہے. تو آئی تھنک ٹائم از رائٹ ود ان اسرائیل بھی ابھی جو کیونکہ بہت زیادہ میڈیا نے اس کو آئی تھنک کور نہیں کیا نہ اجازت کی, لیکن آہستہ آہستہ چیزیں باہر آ رہی ہیں جو حالت ہوئی ہے اٹ از ٹیریبل اور لوگوں نے بھی ڈیمانڈ کرنا شروع کر دی ہے. تو آئی تھنک دس از دا ٹائم ناؤ کہ او آئی سی جو ہے جان پکڑے. جتنا ظلم ہوا اس کے اوپر بھی آئی تھنک بہت زیادہ اسے کہ ہم نے بھی بڑے پروگرام کیے ہیں کہ لائیو ٹیلی کاسٹ ہوئی جینوسائیڈ اور اس میں کہنے میں کوئی حرج ہی نہیں ہے. اس فیکٹ بھی جو بچوں کو اس طریقے سے پانی ڈینائی کیا جا رہا ہے اور خوراک ڈینائی کی جا رہی ہے. تو ٹائم از دیر بالکل ہے بیکاز جو ایک پاور کا ہوا تھا یا آپ کہنے ڈر تھا وہ تو ڈیفینیٹلی آئی وڈ سے ڈینٹ نہیں ہوا, اسمیش ہو گیا. اور ایک امید ہے یوتھ میں اگر آپ دیکھیں ٹرکی سے پاکستان انڈونیشیا تک دیر از اے ہوپ کہ انشاءاللہ تعالیٰ چیزیں آگے جائیں گی اور ایک ٹائم کو کیش کرانا چاہیے, بالکل کرانا چاہیے. بالکل صحیح. شاہد اختر صاحب سر آپ فرمائیے, او آئی سی کا اجلاس ہوا, رجب طیب اردوغان نے اس میں ایک صلاح دی کہ سب اسلامی ممالک جو ہیں ان کو اکٹھا ہونا چاہیے اور اسرائیل کے خلاف جو ہیں اقدامات کرنے چاہیے, پابندی لگانی چاہیے. تو اب یہ جو سیز فائر ہوا ہے اس کا فال آؤٹ سیاسی طور پر اسرائیل میں کیا آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں ہی لوگ اب نیتن یاہو کو ہٹا کر یہ جو پالیسیز ہیں ان کو ریورس کرنا چاہیں گے, اور ساتھ ساتھ کیا او آئی سی اب جان پکڑے گی؟ دیکھیں ہمیں اسرائیل کی اندر کی جو سیاست ہے اس سے جو ہلچل مچے گی, نیتن یاہو اتر جائے گا تو ایک اور نیتن یاہو جیسا آ جائے گا. تو اس پہ تو ہمیں کبھی بینک نہیں کرنا چاہیے اور کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ شاید وہ ان کی وجہ سے کوئی ہمارے حالات تبدیل ہو جائیں گے. ایٹ بیسٹ یہ ہو سکتا ہے کہ نیتن یاہو کے بدلے کوئی اور آ جائے جو سر یہ میں اس لیے پوچھ رہا ہوں, معذرت آپ کی بات کٹ رہی ہے, میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ ہم نے حیفا کے گورنر کو دیکھا وہ میڈیا پر آ کر ہاتھ جوڑ جوڑ کے اپیل کرتا تھا کہ خدا کے لیے ایران سے بات کرو, کہتا تھا ایران خدا کے لیے ہمیں معاف کر دو. تو یہ وہاں پر خوف تو ہے نا, تو اب نیا جو آئے گا وہ بھی اگر نیتن یاہو کے نقش قدم پر چلے تو یہ تو بڑی پرابلم ہوگی اسرائیل کے لیے. جی ہاں, لیکن یہ یاد رکھیں کہ ایران کے آگے انہوں نے گھٹنے اس لیے ٹیکے ہیں کہ ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے. جیسے امریکہ کے بارے میں مشہور ہے نا کہ امریکہ کسی ملک پہ اٹیک کرتا ہے اور اگر وہ ملک رسپونڈ نہ کرے تو امریکہ پھر اور اٹیک کرتا ہے, پھر ہوتے ہوتے اس کو پورا تباہ کر دیتا ہے. اگر وہ ملک رسپونڈ کرے تو اکثر امریکہ پیچھے ہٹ جاتا ہے. تو اسرائیل کے ساتھ بھی تو یہی ہوا ہے کہ جب اس کو ایک رسپانس ملی ہے تو وہ پیچھے ہٹ گیا ہے. بٹ اس کو کیا غزہ پہ ایسی یا ویسٹ بینک پہ رسپانس مل رہی ہے, اور اس کو کون رسپانس دے رہا ہے؟ ابھی تک تو ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہا, کیونکہ اس کے آس پاس کے کنٹریز جو ہیں وہ تو بالکل اس پوزیشن میں نہیں ہیں. اور اگر کسی کے پاس تھوڑی سی ملٹری اسٹرینتھ ہے بھی جیسے ایجپشنز ہیں تو وہ ظاہر ہے ان کی ایک علیحدہ ڈائنامکس ہے. تو میں امیجیٹلی اس پہ کچھ زیادہ پر امید نہیں ہوں. ہاں میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے ایک اپرچونٹی ہے ان انوائرمنٹ میں کہ ہم ریلی کریں اس وقت. ایک تو ہم برج کا کام کر سکتے ہیں بٹوین جسے کہتے ہیں عرب اور عجم کے درمیان میں. سیکنڈلی ہم ریلی کر سکتے ہیں اور ایک کولیشن فورس ایسی بنا سکتے ہیں وچ کین پرووائڈ سپورٹ ٹو غازہ, ویدر تھرو سی اور ایئر برج بنا کے یا جیسے بھی. اور اگر اس وقت پاکستان یہ انیشیٹو لیتا ہے اور ہم لوگ کرتے ہیں تو اس وقت اسرائیل تھوڑا سا ڈیفینسو مائنڈ سیٹ پہ ہے. ویسٹرن ورلڈ بھی اس وقت اکوموڈیٹ کرنے کے موڈ میں ہے کیونکہ ان کے لیے کنٹینیوسلی سپورٹ کرنا بہت مشکل ہو گیا. جیسے بریگیڈیئر صاحب نے کہا تھا, میں تو اس کو ایکچولی
सिनिस्टर 6 का नाम देता हूँ। यू नो देयर आर 6 कंट्रीज़ जिन्होंने हर रूल वायलेट किया है पिछले 2 साल से, और जिन्होंने बताया है कि दुनिया में किसी किस्म का कोई रूल नहीं है। वो कौन 6 मुल्क हैं? उसमें एक इसराइल है, दूसरा इंडिया है, तीसरा अमेरिका है, चौथा फ्रांस है, 5वां जर्मनी है और 6ठा यूके है। ये मुल्कों ने कोई हर जगह वीटो किया जो भी गज़ा में हो रहा था। और अभी इस वॉर में भी अभी भी जो ये ट्रूस हुआ है या सीज़फायर हुआ है, दे आर वेरी अनकम्फर्टेबल। इनको बड़ा डिस्कम्फर्ट मिला है इससे, इस सीज़फायर से, क्योंकि ये देख रहे हैं कि जो रीजन है उस पे से इन्फ्लुएंस जो है यूएस का, मतलब ईयू का तो बहुत कम था, यूएस का इन्फ्लुएंस वो भी कम हो गया है। और उनको अब डर है कि ये रीजन जो है विद इन देमसेल्फ डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की तरफ आ जाएगा। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये एक अपॉर्चुनिटी है और इसमें पाकिस्तान को इनिशिएटिव लेना चाहिए। बाकी आई डाउट कि कोई इस तरह का कोई ख़ास इनिशिएटिव ले सकता है। टर्की इज़ ऑब्वियसली वन ऑफ सच कंट्री। ठीक, ब्रेक के बाद गुफ्तगू को यहीं से आगे बढ़ाती हैं। वेलकम बैक। ब्रिगेड साहब, आप फरमाएं कि क्या वाकई पाकिस्तान के पास ये अपॉर्चुनिटी है जैसा एयर मार्शल साहब फरमा रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अपने माशी मसाइल और उनका हल जुड़ा हुआ है वेस्ट के साथ, अमेरिका के साथ, पेरिस क्लब हो गया, IMF हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, तो वहाँ अमेरिका का असर रसूख और दीगर मसाइल, पाकिस्तान में दहशतगर्दी, एक तरफ इंडिया है, अफ़गानिस्तान से अलग दरअंदाजी का मामला है, तो ये पाकिस्तान के अपने मसाइल हैं। फिर अरब में सबसे ज़्यादा जो ताकतवर मुल्क हो सकता है फ़ौजी लिहाज से भी, जिसके पास साजो सामान है, जिसके पास पैसा है, वो सऊदी अरब है। और सऊदी किंग के बारे में जो कुछ पिछले दौरे हुकूमत में ट्रंप ने कहा था वो हमें याद है। वो कहता है कि मैं किंग अगर तुम्हारे पीछे से हट जाऊँ तो तुम्हारी हुकूमत नहीं रहेगी। वो तो इस तरह से इस पूरे खित्ते को डील करते हैं। तो क्या ये ममालिक मिलकर कोई ऐसा इत्तेहाद बना सकते हैं जो अमेरिका को नागवार हो? आई थिंक अगर देखा जाए तो इसकी बुनियाद रखी जा चुकी है। आई थिंक वाई वी शुड फॉरगेट के अज़रबैजान पे जब आया था मसला, मैं सिर्फ मिसाल लेता हूँ कि कैसे आहिस्ता आहिस्ता ये जो है चीज़ें आई वुड से उस तरफ जा रही हैं। मे बी लेसर कंट्रीज, लेकिन ये है कि इस्लामिक वर्ल्ड में देयर आर कंट्रीज जो कॉपरेट कर। अज़रबैजान की जरूरत पड़ी तो टर्की ने बड़ा आउटराइटली सपोर्ट किया था। पाकिस्तान का भी एक रोल रहा है जो हम डिस्कस नहीं कर सकते। अज़रबैजान में झंडे क्यों लगाए जाते हैं हर दफ़ा उनकी लेट्स से बिल्डिंग्स पे पाकिस्तान का झंडा क्यों? और आई एम टर्की में एक्चुअली एंड माय सन हैज फ्रेंड्स इन अज़रबैजान, वो कहते हैं कि टर्कों से ज़्यादा इस वक्त मोहब्बत जो है अज़रबैजान से। तो क्या चीज़ है कि मुसीबत में एक दूसरे की हेल्प की। फिर आपने देखा है कि पाकिस्तान पे जब आया तो 2 ममालिक ने इस्लामिक वर्ल्ड में से बिल्कुल आउटराइटली सामने है। बाकी तो आई वुड इवन से अभी सॉरी टू से ईरान आल्सो रिमेन न्यूट्रल। क्या पाकिस्तान और भारत का मुकाबला जो था वो हक बातिल की लड़ाई नहीं थी? ठीक है ना। तो वहाँ पे आई थिंक जब ईरान पे आया तो अभी आई थिंक हमने आउट ऑफ द वे जाके किया है, बिकॉज वी थॉट कि बिल्कुल ये हक बातिल का मार्का है। इंशाल्लाह इवन मौलाना फजल रहमान का स्टेटमेंट देंगे कि जब इसराइल का आएगा मामला तो विल स्टैंड विद एनीबॉडी जिसको लेता है। और अभी आपको मिलेगी इंफॉर्मेशन भी कितनी सपोर्ट की ईरान को। तो अगर पाकिस्तान, अज़रबैजान और टर्की जो डेफिनेटली वेस्टर्न अलायंस का हिस्सा भी रहे हैं, टर्की तो नेटो का मेंबर, कोऑपरेट कर सकते हैं। और अभी टर्की में एक और फीलिंग है जो आई थिंक मैंने जिक्र भी किया कि आवर बॉर्डर स्टार्ट फ्रॉम इंडो पाक बॉर्डर। जस्ट इमेजिन कि वो खुद समझते हैं कि रीजन में, और इधर साइप्रस से लेके कहते हैं जो वाघा बॉर्डर है वहां तक हमारा इलाका है, हमारा बॉर्डर हमारे भाई का बॉर्डर जहाँ से शुरू होता है। तो एक फीलिंग है। दूसरा आई थिंक इस लड़ाई के बाद बड़ी चीजें बदलेंगी। एक तो शायद ईरान को भी एहसास हुआ, जितना भी नेटवर्क पकड़े गए दे रियलाइज के जो इंडियंस हैं उन्होंने स्टेप बैक किया। तभी आई थिंक आपने देखा है कि भारत के अगेंस्ट बहुत ज्यादा गुस्सा है। जी शाहिद अख्तर साहब, आप फरमाएं। जो मेरा सवाल आपने जो गुफ्तगू की थी उसी को मैं आगे बढ़ाते हैं कि एक इस्लामी फ़ौज तो पहले से मौजूद है, तो वो और कोई ऐसी क़ुव्वत बने जिसको हमला करने की ज़रूरत ना हो, लेकिन एक क़ुव्वत हो कि हम दिफा भी कर सकते हैं, आगे बढ़ भी सकते हैं, जैसा कि हमें हुक्म है, कुरान पाक में हुक्म है मुसलमानों को कि अपनी तैयारी रखो हर वक्त। तो अब हमें ऐसी कोशिश करनी चाहिए। और उस पर क्या ये तमाम ममालिक जो अमेरिका के ज़ेर असर हैं, ख़ास तौर पे अरब का ख़ित्ता, पाकिस्तान पे भी बड़ा असर है, तो हम अमेरिका को नागवारी जिन चीज़ों से होती है वो करते हुए आगे बढ़ सकते हैं? देखिए, ज़रूरी नहीं कि आपने किसी अलायंस को नाराज़ करना है और किसी अलायंस का हिस्सा बनना है तो आप अपना ऑब्जेक्टिव अचीव कर सकते हैं। डिप्लोमेसी के अंदर और बड़े तरीके होते हैं। देखिए, अब अरब वर्ल्ड के पास ऑयल एक बहुत बड़ी एक फोर्स है।
اگر جب غزہ کی وار سٹارٹ ہوئی تھی 1.5-2 سال پہلے اور اتنا غم و غصہ تھا اسرائیل کے خلاف پوری دنیا میں پہلے 1 مہینے میں، دیٹ واز اے گولڈن اپارچونٹی. اگر اس پریشر کو یوز کیا جاتا ہے تو شاید اسرائیل کو اس کا جو ایٹیچیوڈ ہے اس کو موڈیفائی کرنے کا ایک جواز بن سکتا تھا، لیکن ہم نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا. حالانکہ ہم کر سکتے تھے، اور اس وقت دنیا اس کو جسٹیفائبل ایکٹ بھی سمجھتی، کوئی ایکٹ آف وار نہ سمجھتی، لیکن ہم نے نہیں کیا. ابھی ہمارے پاس سملرلی 56 ممالک ہیں، 2 بلین کی پاپولیشن ہے، دنیا میں سب سے زیادہ آئل ریزروز ہیں. سو ہمارے پاس ایک فورس اور پاور تو ہے کہ اگر ہم چاہیں تو ہم یقیناً اس کو استعمال کر کے ایک پریشر ایگزرٹ کر سکتے ہیں، اور اس پریشر کی وجہ سے پھر آپ یہ دیکھیں گے کہ موڈیفائی ہو جائیں گے بیہیویئر، کافی حد تک ہو جائیں گے. لیکن ہم اس آپشن کو ایکسرسائز نہیں کرتے ہیں. آپ نے جیسے وہ مثال دی تھی نا کہ امریکن پریزیڈنٹ کی، کہ انہوں نے کہا کہ میں تمہارے پیچھے سے اپنا ہٹا لوں گا جسے کہتے ہیں سپورٹ، اور تم دھڑم سے نیچے گر جاؤ گے. دیٹس اے پوائنٹ. چلیں یہاں ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اس گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. اس وقت جو صورتحال ہے بہت ہی اطمینان کی صورتحال ہے اسلامی دنیا کے لیے، اور دعا یہ ہے کہ فلسطین کے مظلوموں کی مدد کے لیے اب کوئی راستہ نکلنا چاہیے. بہت ہو گیا وہاں پر، اسرائیل کا جو جینوسائیڈ وہ کر رہا ہے، مسلمانوں کی نسل کشی وہاں پر کر رہا ہے، کس لیے؟ زمین کے ایک ٹکڑے کے لیے. لیکن جو فلسطینیوں کی ڈٹرمنیشن ہے وہ بھی قابل دید ہے، وہ بھی احترام کے لائق ہے، ان کی قربانیاں احترام کے لائق ہیں. واقعی انہوں نے خون کی دھار سے تلوار کو کاٹ دیا ہے، اسرائیل کا چہرہ بے نقاب کیا. نہ صرف اسرائیل کا چہرہ بے نقاب کیا، اس کے اتحادیوں کا چہرہ بھی نقاب کیا. ابھی جیسے شاہد اختر صاحب فرما رہے تھے، جیسے بریگیڈیئر وقار حسن صاحب فرما رہے تھے کہ 6 ممالک جنہوں نے گزشتہ 2-3 سال میں عالمی قوانین کی دھجیاں اڑا دیں، یہ وہی ممالک ہیں جو دنیا کو، خاص طور پر اسلامی دنیا کو لیسن دیا کرتے تھے، سبق پڑھایا کرتے تھے. کس چیز کا؟ کہ انسانیت کیا ہوتی ہے. کس چیز کا؟ کہ قانون کا احترام کیا ہوتا ہے. کس چیز کا؟ کہ آپ کو دنیا کے ساتھ برتنا کیسے چاہیے. دنیا میں سب سے بڑی تباہی انہی نے مچائی. لیکن آج فلسطین نے، ایران نے، اور کچھ عرصہ پہلے پاکستان نے ان کے چہرے بے نقاب کیے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.